बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज यकम शवाल ईद उल फितर 2023 दिन हफ्ता है। आज कल जुमा आखिरी रोज़ा, कल जुम्मा गुजरा। पहले दिन चूँकि जुमेरात को चाँद नज़र नहीं आया था, 30 से ज़्यादा रोज़े होते नहीं हैं। सबसे पहले तो रोज़ों की मुबारकबाद सब लोगों को। ज़ाहिर है यकीनन इंसान है, बहुत सारी कमी कोताही रहती है, तो उस हवाले से दुआ है, अल्लाह ताला से दरख्वास्त है कि वो जिस तरह के भी जैसे भी कमियों कोताहियों वाले से भी हैं, टूटी फूटी इबादत जो हमारी, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और आज चूँकि ईद होने जा रही है, तो ईद त्यौहार है, खुशी है, मौका है दूसरों को मनाने का, दूसरों के घर जाने का, बगलगीर होने का, प्यार मोहब्बत करने का। ये सारी चीज़ें हैं कि हम निकल आए। एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज होती है, बहुत बड़ी नेकी होती है, रहमतों की बरसात होती है, जो हमने उठ कर के भाग करके लेनी होती है। अब देख रहे हैं ये दोस्त सुबह सुबह ही आया और पट्टे पुट्टे काट लिए, इसने सारे चारा बना दिया, क्योंकि अपने साथ साथ जानवरों का भी ख्याल। पता है कि सारा दिन मसरूफियत रहनी है, किसी का आना जाना, कोई आ जाएगा, किधर जाना होगा, बहुत से काम होंगे। बच्चे जो हैं कपड़े बदलेंगे, बड़े खुश रहेंगे। तो मैं अभी नहा नहीं पाया, नहाया नहीं हूँ, क्योंकि कहा जाता है कि ईद का गुस्ल सूरज निकलने के बाद ही होता है। तो फिर मैं वॉक पे निकल आया हूँ, अब जाऊँगा नहाऊँगा। तो उसके बाद ईद का टाइम 8 साढ़े 8 का होगा शायद। बहुत बड़ी दारुल उलूम हमारे यहाँ दरसगाह है, ईदगाह भी उसे कहते हैं, दारुल उलूम ईदगाह के नाम से कबीरवाला में। वहाँ ईद का बहुत बड़ा इज्तिमा होता है, बहुत बड़ी है। सारे निकलते हैं हम इकट्ठे अपने घर के इर्द गिर्द से। मेरे इर्द गिर्द मेरे अजीज़ी रहते हैं, कज़न हैं, भाई हैं, बहनोई हैं। लाहौर से नासिक रात आ गया था। 29 रोज़े गुजरने के बाद अगर चाँद चढ़ जाए तो यकीनन फिर सरप्राइज़ होता है। 30वां रोज़ा नहीं बनता, अगले दिन यकम शवाल हो जाती है और ईद उल फितर हो जाती है। उस हवाले से जो वो रात बहुत मसरूफ़, पूरी यानी एक्टिविटी जो है उसी रात ही हो जाती है। 29 की तारीख को ही सारे हो जाते हैं। बता रहा था कि लाहौर को जाने वाली राहें जो थी वो सुनसान थी। लाहौर से बाहर निकलने वाली ये इर्द गिर्द, क्योंकि बहुत बड़ा हब है हमारे यहाँ, बहुत बड़ी कम्यूनिटी वहाँ रहती है, तो वहाँ से फिर सारे इर्द गिर्द मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फैल जाते हैं, आ जाते हैं अपने अपने घरों को। कहना यहाँ यही है कि ईद है, खुशी है। खुशी तभी होती है कि हम एक दूसरे के साथ मिलकर रहें, एक दूसरे के साथ खुशी को सेलिब्रेट करें। खुशी वो खुशी नहीं होती कि इर्द गिर्द खामोशी हो, तंगी हो, परेशानी हो, और कुछ बंदे जो हैं नीचे मुंह करके बैठे हों, खाने का कुछ नहीं है, पीने का नहीं है, कपड़े नहीं है। इंसानियत के हवाले से बहुत ही तकलीफ दह चीज़ें होती हैं कि मेरे अंदर खुद खाने की ख्वाहिश है, खुद पेट भर के खाने की ख्वाहिश है, मेरे अंदर अपने कपड़े पहनने की ख्वाहिश है। मैं अपनी सारी सहूलतें, अपनी सारी चीज़ें पूरी करता हूँ, कपड़े लेता हूँ, जूता ले लेता हूँ, पूरी हर चीज़ का ख्याल रखता हूँ, साथ मिलता हूँ, कलर मैचिंग में हैंकरचीफ रखता हूँ, बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश। मैं इर्द गिर्द दाएँ बाएँ नज़र नहीं फेरता। तो मुझे उन तबकों को भी साथ रखना है। जैसे फितराने के हवाले से बात चली, तो सुबह ईद जाने से पहले जो है फितराना दे देना है। उससे बहुत से घरों में जो है खाना अच्छा पक जाएगा। बहुत से घरों में कुछ चीज़ें बच्चों को नहीं पता होता है कि हमारे अम्मी अब्बू जो है कमज़ोर हैं, माली हवाले से पीछे हैं, तो उन्हें इस चीज़ का एहसास दिलाए बगैर वालिदैन जो होते हैं कितने अंदर बैठ कर कुड़ रहे होते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पाए। तो वो उन लोगों का ख्याल, जो वो बच्चों को राज़ी रखना चाहते हैं, खुश रखना चाहते हैं, उन्हें भी उनकी ख्वाहिश भी होती है कि हमारे बच्चे भी अच्छे अच्छे कपड़े पहने, दूसरे बच्चों के साथ मिले मैचे। क्योंकि बहुत देखा है कि बहुत से बच्चे जो होते बाहर खड़े होते हैं और उन्होंने मुंह में अंगूठा डाला होता है, नाक में उंगली डाली होती है, और देख रहे होते हैं, उन्हें समझ ही नहीं आ रही होती, और सोच रहे होते हैं कि काश हमारे अम्मी अब्बू भी। तो बहुत छोटे बच्चों को तो इतना नहीं अदराक होता, बड़े बच्चे जो होते हैं 8-10 साल में जाके वो शऊर में आ जाते हैं और समझ जाते हैं। फिर हमें उस चीज़ का पूरा ख्याल रखना है कि अगर कोई यतीम बच्चा हमारे इर्द गिर्द रहता है तो वो बहुत ही मायूस होता है, बहुत ही परेशान होता है, उसका ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद पढ़ने जा रहे थे, तो रास्ते में बच्चे खेल रहे थे, उनमें एक बच्चा जो था एक साइड पे खड़ा हुआ था और चुप था, खामोश था। उसके चेहरे के ऊपर परेशानी के आसार थे, वो चुप था, बिल्कुल सपाट चेहरे के साथ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो उधर खींची, तो हुज़ूर ने उधर देखा और जाकर के उसके बच्चे के पास, बच्चे तुम नहीं खेल रहे, इनके साथ क्या हुआ? उसकी हालत दूसरों से, उसने कपड़े भी इस तरह के नहीं पहने हुए थे, वो सारों को देख रहा था, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख लिया, बेटे तुम इनके साथ क्यों नहीं खेल रहे? तो वो बड़ी परेशानी में, बड़ी उस अफसरदगी से कहने लगा
کہ میرے بابا نہیں ہیں، میرے ابو نہیں ہیں، وہ یتیم تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اٹھا لیا اور اٹھا کر کے ساتھ لے لیا۔ آج سے محمد آپ کا ابو ہے، آپ اپنے آج سے آپ محمد کو ابو کہہ سکتے ہو۔ تو وہ ساری زندگی پھر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہے۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین کسی کو دکھ میں تکلیف میں نہیں دیکھتے تھے۔ احادیث بھی ایسی ہیں کہ مسلمان کے لیے ایسے ہے جیسے ایک جسم ہوتا ہے، جسم کے کسی بھی حصے میں جب ہمیں کوئی چوٹ لگتی ہے تو پورا جسم جو ہے اس سے مزمحل ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، تکلیف محسوس کرتا ہے۔ دیوار کی مانند بھی کہا گیا ہے، مطلب بہت سے مفہوم ایسے، یعنی اجتماع کی طرف اسلام جو ہے یہاں صرف اسلام اور مسلمان ہونا تو وہ بہت آگے کی باتیں ہیں۔ انسان کو خطاب ہے، انسان میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کو تکلیف سے بچانا ہے، ایک دوسرے کے لیے آسانی پیدا کرنا ہے۔ یہ سارا پیغام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، خالق مالک کی طرف سے پوری انسانیت کو انسانیت کے ساتھ انسان ہو بن کے رہنے کا درس دیا جاتا ہے۔ ایک دوسرے کو کمفرٹیبل کریں، آرام سے رہیں، ساری چیزیں۔ اشرف المخلوقات ہے اور جانور سے زیادہ لڑائی کرتا ہے۔ اشرف المخلوقات ہے تو جھپٹتا ہے کھانے پر، خوراک پر، اشرف المخلوقات میں سے ہے، لیکن غضب کرتا ہوں، بہت سے حق کھا جاتا ہوں میں۔ بہت سی چیزیں میں نے اکٹھی کر لی ہیں، جیسے کہتے سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ بہت سے لوگوں نے بہت کچھ کما کے رکھ لیا ہوا ہے، نہیں دیکھا حلال سے کمایا، حرام سے کمایا، کتنے لوگوں کا حق مارا، کتنے لوگوں کے ساتھ رہا۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں، بات یہی ہے، پیغام یہی ہے کہ آج کے دن جو ہے محروم طبقے کو نہیں بھولنا، کسی یتیم کے گھر میں چولہا جلانا ہے۔ بیوہ بہت پریشان بیٹھی ہوتی ہے، وہ نہیں کچھ اسے سمجھ نہیں پا رہی ہوتی کیا کرنا، مجبور ہو گئی ہیں بیوائیں جو ہیں، وہ باہر نکلتی ہیں، ہاتھ پھیلاتی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، اسلامی تعلیمات کے حوالے سے بہت مقام ہے، بہت ساری چیزیں ہیں ان کے ساتھ جڑ جاتی ہیں۔ بڑا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں آج رنجشیں مٹانا ہے، روٹھوں کو منانا ہے، اپنے ایک دوسرے کے گھروں میں جائیں، ملیں، ملاقات کریں، محروم طبقوں کو ضرور یاد رکھیں۔ بہت سے لوگ جو ہے بڑی بڑی پرسنالٹیز آج کے دن ہیں، یتیم خانوں میں چلے جاتے ہیں، بچوں کے ہاسٹلز میں چلے جاتے ہیں، وہاں جا کر کے بہت ساری چیزیں، بہت سارے ادارے ہوتے ہیں جو ایسے جہاں ضرورت ہوتی ہے۔ قیدیوں کے ساتھ عید منائیں، پردیسیوں کو خاص پیغام دینا۔ بہت سے پردیسی جو ہوتے ہیں وہ ان دنوں میں، کیونکہ عید شب رات ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہر بندہ جو ہے کسی نہ کسی طرح سے گھر پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، تو بہت سے نہیں پہنچ پاتے، کیونکہ دیار غیر میں، پردیس میں وہ کیوں کاٹ رہے ہوتے ہیں، وہ کیوں ادھر گئے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ پچھلے لوگوں کا سودا کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، پچھلے لوگوں کو کہ وہ اچھا کھا پی سکیں، اچھا پہن سکیں، اچھی رہائش رکھ سکیں، اس لیے وہ گئے ہوتے ہیں۔ دن رات وہ محنت کرتے ہیں، گھلتے ہیں۔ ہم جو ہے ان کے آگے مطالبات مان کے ساتھ، پیار کے ساتھ، پورے دعوے کے ساتھ ان کے سامنے اپنے مطالبات رکھ رہے ہوتے ہیں، ہم کبھی انہیں یاد نہیں کرتے۔ انہیں بھی یاد کرنا چاہیے، وہ بھی بڑے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی انتظار کر رہے، آپ سارے انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ فلاں کا گفٹ نہیں آیا، مجھے بھی گفٹ بھیجا، مجھے کپڑے بھیجے، مجھے جوتا بھیجا، ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن آپ لوگوں کی طرف سے ان کی طرف کوئی پھول بھی نہیں پہنچا ہوتا، آپ کی طرف سے انہیں کوئی میسج بھی نہیں پہنچا ہوتا۔ گیا ہوتا ہے تو صرف مطالبات گئے ہوتے ہیں، گیا ہوتا ہے تو خواہشات گئی ہوتی ہیں۔ میرا ان لوگوں کو بھی سلوٹ جو اپنے گھروں میں رہنے والوں کو کمفرٹیبل کرنے کے لیے دن رات ایک کیے ہوتے ہیں، ادھر محنت مزدوری کے ساتھ جی رہے ہوتے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، ان لوگوں کو سلوٹ، ان لوگوں کو خاص مبارکباد۔ عید کی مبارکباد سب کو۔ بڑی عیدگاہ میں دارالعلوم میں جاؤں گا، عید پڑھیں گے تو عید کے ساتھ جو ہے باقی جو بھی ہے اگلی کارروائی بھی ہوگی۔ امید ہے یہ شام تک ویڈیو آپ کے پاس پہنچے گی، تو یا ذہن میں یہی رکھنا ہے، جب بھی ہو، جس طرح بھی ہو، عید کا پیغام یہی ہے کہ خوشی وہی ہے جو ہم سب کے ساتھ مل کر، سب کو ساتھ لے کر کے بناتے ہیں۔ ایک دفعہ پھر روزوں کی مبارکباد، روزوں کی نیکیاں قبول ہونے کے لیے اللہ کی درخواست کے ساتھ مبارکباد، روزے کی کمی کوتاہیاں اللہ سے معافی کے ساتھ عید کی خوشیاں آپ کو مبارک۔ اللہ میرا آپ کا حامی ناصر، والسلام۔